वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से। जहां तक इमरान खान साहब का ताल्लुक़ है तो लग रहा है कि उनके जो कानूनी मसाइल हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं। जिन केसेस में पिछले दिनों हमने देखा कि कुछ उम्मीद भी थी कि रिलीफ मिलेगा, तो उनके अब ट्रायल्स में कुछ ताख़ीर हो गई है। और उसके साथ साथ आज ही खबर आई है कि जो कुछ दिन पहले इमरान खान साहब के ट्विटर अकाउंट से 1971 के हवाले से जो एक वीडियो ट्वीट की गई थी, उसमें भी एक इंक्वायरी जो है वो इनिशिएट कर दी गई है। उसको प्रोपेगेंडा वीडियो कह के हुकूमत कह रही है कि उसमें इन्वेस्टिगेशंस जो हैं वो की जाएंगी कि ये इमरान खान साहब अगर जेल में है तो किधर से और कैसे ये वीडियो अपलोड की गई। इसके साथ साथ हुकूमत ऑब्वियसली पिछले कुछ दिनों से ये भी बहुत गुफ्तगू कर रही है कि इमरान खान साहब को जेल में किस किस्म की फ़ैसिलिटीज़ जो हैं वो मुहैया की जा रही हैं। कि एक तरफ उनका एक इंटरव्यू छपता है जिसमें वो कहते हैं कि उनको एक छोटे से सेल में बंद किया हुआ है, तो दूसरी तरफ अब हुकूमत की तरफ से एक से ज़्यादा दावे हैं कि उनके पास कितने कमरे हैं, एक्सरसाइज की फैसिलिटीज़ है वगैरह वगैरह। मगर इसके साथ साथ अगर देखा जाए तो दूसरी तरफ उनके पार्टी के जो लीडर्स हैं तो लगता है कि उनको अब आहिस्ता आहिस्ता रिलीफ मिल रहा है। ये रिलीफ सिर्फ कानूनी केसेस के हवाले से नहीं है, पर उनके बहुत से ऐसे लीडर्स भी हैं जो 9 मई के बाद अगर अंडरग्राउंड चले गए थे, रुपोश हो गए थे, तो वो अब सामने आ रहे हैं। उनमें जो ताज़ा तरीन नाम है वो हमाद अज़हर साहब का है। रऊफ़ हसन साहब पे जब हमला हुआ तो हमाद अज़हर साहब सामने आए। उन्होंने रऊफ़ हसन साहब के साथ उनकी एक तस्वीर भी सामने आई कि वो दफ्तर पहुँचे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद में, और फिर पुलिस भी उनके पीछे वहाँ पहुँच गई, मगर उस वक्त तक हमाद अज़हर साहब वहाँ से निकल चुके थे। अलबत्ता उनके बयानात सामने आए हैं कि उनको ख़ुद इमरान खान साहब ने कहा कि अब तुम सामने आ जाओ, अब पार्टी को ज़रूरत है। और अब वो भी जो है ही इज़ इन द पब्लिक आई सो टू स्पीक। इस सारे मामले पे गुफ्तगू भी हम करेंगे। हमाद अज़हर से सदर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब। वेलकम टू द शो सर। जी हमाद साहब, आज ही इत्तला आई है सर कि इमरान खान साहब के ट्विटर अकाउंट पे इंक्वायरी खुल गई है पिछले दिनों, जो उन्होंने 1971 के हवाले से एक वीडियो ट्वीट किया था। देखिए, ये बड़ा एक अफसोसनाक बात है कि कोई मौका नहीं छोड़ा जाता इमरान खान साहब पे मीडिया ट्रायल करने का, विच हंट करने का। उनकी ट्वीट पे भी इंक्वायरियां खुल जाती हैं। दूसरों ने पूरा इलेक्शन चोरी कर लिया, वहाँ पे इतनी बेज़ाब्तियाँ हो गई, मुल्क का जो हशर हुआ पड़ा है। शहबाज शरीफ साहब क्या जजेस के बारे में फ्लोर ऑफ द हाउस पे फरमा रहे हैं, उन चीज़ों को बिल्कुल मद्देनजर नहीं रखा जाता। हमारे लोगों पर हमले हो रहे हैं, इमरान खान साहब पर कातलाना हमला हुआ, उनकी इंक्वायरीज का कुछ नहीं बनता। और ये छोटी छोटी चीज़ों को लेके, ट्वीट्स को लेके इंक्वायरियां बनाना, ट्वीट्स भी ऐसी कि जो पाकिस्तान की तारीख से और एक दस्तावेज जो कि सबके सामने है, तमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट जो है उससे ताल्लुक रखता है। तो मेरा ख्याल है इट्स नथिंग बट ए विच हंट। सिर्फ इमरान खान साहब के ऊपर जहाँ 200 पहले इंक्वायरियां और जाली पर्चे हैं, वहाँ 201 हो जाएंगे। सही। अच्छा हमारे साहब, थोड़ी सी आप की भी बात कर लें। आप अभी काफ़ी अरसा अंडरग्राउंड रहे, आपकी बाकी जो पार्टी कॉलीग्स थे वो सामने पहले आ गए। रऊफ़ हसन साहब पे हमला हुआ तो आप सामने, और आपने कहा कि इमरान खान साहब की तरफ से अब पैगाम मिला कि मैं अब सामने आ जाऊंगा। फिर आपने कहा कि आप अब प्री अरेस्ट बेल करवाएंगे। तो सर अब बताएं कि व्हाट एग्जैक्टली इज योर स्टेटस, क्योंकि उस तरह आप सामने भी नहीं आए हैं जिस तरह बाकी लीडरशिप अब हमें कोर्ट्स में या इमरान खान साहब को मिलते हुए नजर आती है। तो व्हाट एग्जैक्टली इज अप? देखिए, मैं तो सामने आया था और मेरा मकसद भी ये था, मैंने वहाँ कहा भी कि मैं प्रोटेक्टिव बेल लेके मैं पेश होऊंगा अदालतों के सामने, क्योंकि मेरे पे जितने पर्चे हैं, 52 मेरे पे जाली पर्चे हैं दहशतगर्दी के, उनमें मैं किसी भी मुकाम पर मौजूद नहीं था। जितना मेरा उसमें लिखा हुआ है उसमें कोई मेरा रोल नहीं था। उसके बाद वहाँ पे कोई आदि भी इस्लामाबाद की पुलिस जो है उसको वहाँ भेज दिया गया मुझे पकड़ने के लिए। लेकिन इसके बावजूद आई विल सरेंडर टू द कोर्ट ऑफ लॉ। मैं पहले प्रोटेक्टिव बेल लूँगा और उसके बाद मैं अपने जो केसेस हैं उनका मैं सामना करूँगा। और इन द मीनवाइल मैं अपनी पार्टी की खिदमत कर रहा हूँ। मैं एक बेगुनाह शहरी हूँ और जो मेरे हकूक़ हैं, कानूनी हकूक़ हैं, मैं उनसे बखूबी वाकिफ़ हूँ। और पहले मैं आपको ये भी बताऊँ कि पहले तो हमारी सारी की सारी क़यादत छुपी हुई थी। फिर केपी के अंदर जब हमारी गवर्नमेंट बनी तो जो केपी के से ताल्लुक़ रखती थी हमारी क़यादत,
اس کو باہر آنے کا موقع ملا کیونکہ وہ جو سلیکٹو پروسیکیوشنز اور وچ ہنٹ کے پی کے والوں پہ ہو رہا تھا وہ ختم ہو گیا. پنجاب میں ابھی ہماری آدھی قیادت جیل میں ہے اور ہم ایک دو لوگ ہیں جو باہر ہیں جو ابھی تک ان کے ہاتھ نہیں آئے تھے, ان کے وہ پیچھے پیچھے پھر رہے ہیں کہ کسی طرح ان کو بھی ختم کر لیں اور پنجاب میں کوئی پاکستان تحریک انصاف کی تنظیم کے حوالے سے یا بات کرنے والا کوئی رہ نہ جائے. تو یہ ایک بڑی افسوسناک اور بہت ہی زیادہ تستائیت سے بری داستان ہے. اچھا حماد صاحب, تو پھر یہ بتائیں کہ اس وقت جو آپ نے فیصلہ کیا یا عمران خان صاحب نے کہا کہ آپ سامنے آئیں, سر اس کا کیا تعلق ہے؟ کیونکہ پچھلے دنوں میں بہت تنقید بھی ہوئی, تجزیہ بھی ہوا کہ آپ لوگ الیکشن تو جیت گئے, لوگوں نے آپ کو الیکشن جتوا دیا, پر آپ کی پارٹی میں جو ایک ڈسپلن کا مسئلہ ہے ہمیشہ سے رہا ہے, بٹ آبویسلی آج کل وہ بہت زیادہ واضح ہو گیا ہے. نئے لوگ پارٹی میں آئے ہیں, پرانے غالباً انڈر گراؤنڈ تھے, کچھ ان میں فرکشن چل رہی ہے. عمران خان صاحب سے کیونکہ رابطہ ریگولرلی نہیں ہوتا تو پیغامات یا جو میسیجنگ ہو رہی ہے یا ان کا پیغام سامنے آ رہا ہے اس کے بھی مسائل رہتے ہیں. کہ از دس دا ریزن کہ عمران خان صاحب نے آپ کو کہا کہ آپ سامنے آئے؟ دیکھیں یہ بھی ایک وجہ ہے, لیکن ایک وجہ یہ بھی ہے کہ خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ اب جو عوام کے اندر بے چینی ہے وہ اس سطح پہ پہنچ چکی ہے کہ اس کو لیڈ کرنے کے لیے پارٹی ساری کو, خاص طور پہ پنجاب میں, اب ہم سارے جو پنجاب کے لوگ ہیں ان کو گیلونائز بھی کرنا ہے اور انہیں سامنے بھی آنا ہے. اور جو آپ بات کر رہی ہیں وہ بھی ٹھیک ہے. دیکھیں ڈسپلن کا ایسا مسئلہ تو نہیں. آپ دیکھیں کہ 9 مئی کے بعد سے ہماری پارٹی کے اوپر خاص طور پر پنجاب میں سب سے زیادہ کریک ڈاؤن پنجاب میں ہوا. ایک باقاعدہ اسٹیٹ اسالٹ ہوا ہمارے اوپر, ہماری پارٹی سے لوگوں کو توڑا گیا, ہمارے لوگوں کو اٹھایا گیا, لوگوں کو جیلوں میں ڈالا گیا. کوئی جھنڈا بھی اٹھاتا ہے آج بھی پاکستان تحریک انصاف کا پنجاب میں تو غیر قانونی طور پر اس کو امپاؤنڈ کیا جاتا ہے اور اس کے اوپر پرچے کاٹے جاتے ہیں. اس ساری ایکٹیویٹی اور اس سارے اسالٹ کے پیش نظر اگر اس کو آپ اپنے بیک گراؤنڈ میں رکھیں تو ہماری پارٹی آج یونائٹڈ بھی ہے. ہماری پارٹی نے پنجاب میں فارم 45 کے مطابق 210 سے زیادہ 262 میں سے سیٹیں جیتی ہم نے, جس کے فارم 45 ہمارے پاس موجود ہیں. ہم نے 110 سیٹیں فارم 45 کے مطابق پنجاب میں سے نیشنل اسمبلی کی نکالی, جو کہ تقریباً 2/3 اکثریت صرف پنجاب میں ہی بن جاتی ہے. اور ہمارا بیانیہ بھی پنجاب میں آج بہت مضبوط ہے. ہمارے مقابلے میں اگر آپ ووٹوں کی تعداد دیکھیں, گراؤنڈ کے اوپر آج فری اینڈ فیئر الیکشن ہو تو ہمارے تو مخالف میں سمجھتا ہوں کہیں پہ نظر نہ آئے. تو اس پوائنٹ آف ویو سے اگر آپ دیکھیں تو ہماری پارٹی دیٹ ہیز شون ٹریمینڈس ریزیلینس, ڈسپلن اینڈ یونٹی. ہاں ایک ڈائنامک پارٹی ہے کیونکہ یہاں پہ یہ کوئی ڈائناسٹک پارٹی نہیں ہے, یہاں پہ کوئی سیٹلڈ حلقے نہیں ہیں لوگوں کے, یہاں پہ کوئی سیٹلڈ پوزیشنز نہیں ہے کہ عمران خان ہے ان کا بیٹا جو ہے وہ پنجاب کا وزیر اعلیٰ ہوگا یا ان کا کوئی سمدھی جو ہے وہ وزیر خزانہ ہوگا. یہ ساری چیزیں تو ہیں نہیں. اس میں تو ہر بندہ اپنی محنت کے مطابق اور میرٹ کے مطابق اوپر بھی جا سکتا ہے, نیچے بھی آ سکتا ہے. تو اس لیے ایک ایکٹیویٹی اور وائبریشن اس میں ہمیشہ رہتی ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہماری پارٹی میں ڈسپلن نہیں ہے. اچھا چلے, we'll have to I think agree or to disagree here. اچھا حماد صاحب, بٹ یہ بتائیے گا, آپ نے خود کہا کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ لوگوں میں بے چینی ہے تو اس کو پارٹی کو آرگنائز کرنا ہے, بٹ سر یہاں بھی بہت ایک جس کو کہتے ہیں نا سینسزم ہے. لوگوں کا یہ خیال ہے کہ آپ کی جماعت مقبول بھی بہت ہے, الیکشن بھی وہ جیت سکتی ہے, مگر اگر آپ کا یہ خیال ہے کہ لوگ سڑکوں پر نکل آئیں گے اور اس طرح آپ اس حکومت کو کو کمزور کر لیں گے تو یہ بہت مشکل ہے. 9 مئی سے پہلے بھی اور 9 مئی کے بعد تو خیر بہت زیادہ, کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ لوگ سڑکوں پہ اتنے زیادہ آپ نکال لیں کہ آپ اس حکومت کو اور کمزور کر لیں. دیکھیں اگر تو دیکھیں یہی سینسزم پچھلے سال بھی تھا. کہتے تھے پی ٹی آئی کے پاس کینڈیڈیٹس نہیں ہوں گے الیکشن میں کھڑے کرنے کے لیے, پی ٹی آئی کے ساری قیادت جیل میں ہے یا مفرور ہے, وہ کیسے الیکشن جیتے گی. لیکن ہم نے یہ سارا کچھ کر کے دکھایا, اور جتنی بے چینی آج ہے پاکستان کی تاریخ میں شاید پہلے کبھی نہیں تھی. اگر واقعی آپ کی بات کو ٹھیک مان لیا جائے کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے ہمارے جلسے جلوسوں سے, پرامن احتجاج سے, تو کیوں ہمیں پنجاب میں احتجاج جو ہمارا ہوتا ہے اس کے اوپر پولیس امپاؤنڈ کر جاتی ہے, کیوں اس سے پہلے 2 راتیں پہلے ہمارے ورکرز کو اٹھانا شروع کر دیا جاتا ہے. کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ عوام میں اتنی بے چینی ہے کہ اس وقت کوئی بھی عوام کی بات کرے گی سیاسی جماعت, خاص طور پہ پاکستان تحریک انصاف جس کے قائد بہت زیادہ پاپولر ہیں, ان پہ لوگوں کا اعتماد ہے, تو وہ ایک چین ریاکشن شروع ہو جائے گا اور وہ چین ریاکشن کنٹرول نہیں ہوگا. لیکن میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس کو دبانے سے
یہ پریشر اور زیادہ بڑھتا ہے, یہ فرسٹریشن اور یہ جو گھٹن ہے یہ اور زیادہ بڑھتی ہے, اور یہ پریشر کوکر کی طرح پھر ایک دن سیٹی بول جاتی ہے. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں حماد اظہر صاحب سے. حماد صاحب, آپ بیسکلی یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کل کو آپ باہر آ گئے, آپ نے احتجاج کی کال دے دی, تو پنجاب میں بھی اتنے ہی لوگ نکل آئیں گے جس سائز کے آپ جلسے خیبر پختونخوا میں کر سکتے ہیں, یا جیسے جلسے عمران خان صاحب کی موجودگی میں ہوتے ہیں؟ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. عمران خان صاحب اگر آج اڈیالہ جیل کے گیٹ سے نکلتے ہیں اور ابھی وہ لاہور پہنچیں گے نہیں, تو آپ کو شاید برِ صغیر کی تاریخ کا اتنا بڑا اجتماع کبھی نہیں نظر آیا ہوگا جتنا صرف اس دن خان صاحب نہیں. حماد صاحب, مجھے کوئی اعتراض ہی نہیں ہے, میں یہ ڈینائی نہیں کری کہ خان صاحب اگر نکل آئے ان کی. میں آگے بھی آپ کو بتا رہا ہوں, عمران خان صاحب کی غیر موجودگی میں بھی آپ ہمارے یہ ابھی جلسے اور کنونشنز ہمارے انشاءاللہ تعالی شروع ہونے والے ہیں, اور یہ انتظامیہ اس میں روڑے اٹکا رہی ہے. اگر ہمارے جلسے جلوسوں سے کوئی حکومت کو فرق نہیں پڑتا, عوام کی بے چینی سے کوئی فرق نہیں پڑتا, احتجاج سے کوئی فرق, تو پھر ہمیں روکتے کیوں ہیں؟ ہمیں کیوں نہیں کرنے دیتے؟ ہمیں اجازت کیوں نہیں دیتے؟ فیصل آباد جلسے کی اجازت ہم نے 3 ہفتے سے مانگی ہوئی ہے, ہائی کورٹ تک میں چلے گئے ہیں, ہمیں نہیں دے رہے. کہیں پہ ہم کنونشن یا چھوٹی سی کارنر میٹنگ بھی آرگنائز کرتے ہیں, وہاں پہ پولیس لے کے پہنچ جاتے ہیں. تو پھر ڈر کس بات کا ہے کہ اگر عوام کے پرامن احتجاج سے کوئی خطرہ نہیں ہے؟ دیکھیں, بڑے بڑے عامر آئے ہیں, ایوب خان کو بھی عوام کے سامنے اپنے گھٹنے ٹیکنے پڑے, یحییٰ خان کو بھی, جنرل مشرف کو بھی, اور اس کے علاوہ دنیا کی تاریخ میں اور بھی بہت ساری ہم نے عامریتیں دیکھی ہیں. اس وقت ہمارے ملک میں ایک ایسی پارٹی برسر اقتدار ہے جس کو فارم 45 کے مطابق صرف 17 سیٹیں ملی ہیں. ان کو عوام کی حمایت حاصل نہیں ہے. عوام جن لوگوں کو عوام نے مسترد کیا, اگر آپ ان کو مسلط کریں گے تو ظاہر ہے عوام میں بے چینی بڑھے گی. اور میں اس تھیری کو بالکل نہیں مانتا کہ عوام کے پرامن احتجاج سے اور عوام کی بے چینی سے اور عوام کے باہر نکلنے سے حکومتوں کو فرق نہیں پڑتا. بہت فرق پڑتا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ آج آپ دیکھیں کہ سارا جو تحریک انصاف کے اوپر آج تک جو اسٹیٹ اسالٹ جاری و سازی ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ ہم 4-5 لوگ تو نہیں ہیں نا پاکستان طریقے سے, اس کی وجہ یہ ہے کہ جو عوام ہمارے ساتھ ہے پیچھے. بالکل سے. اچھا حماد صاحب, یہ بتائیے گا, آپ نے گزشتہ دنوں میں ایک اور انٹرویو دیا جس میں آپ نے اپنے ذاتی تجربے کا بھی اظہار کیا, اینڈ ہاؤ دس پاسٹ ایئر ہیز بین ڈیفیکلٹ فار اس. آپ بتائیں کہ جب یہ اب آپ نے فیصلہ کیا ہے سامنے آنے کا, چاہے خان صاحب کے کہنے پہ, عمران خان صاحب کے کہنے پہ کیا ہے, یا خود اب آپ کے obviously والد صاحب کے لیے بھی بڑا مشکل وقت گزرا, اب ان کا کیا ری ایکشن تھا؟ are they happy with it? are they worried about you? دیکھیں, میرے والد صاحب تو ایکچولی مجھے پچھلے سال اگست سے کہہ رہے تھے کہ تم اس وقت سرنڈر کر دو کورٹ میں اور جیل چلے جاؤ, کم از کم ہماری تم سے ملاقات ہو جائے کرے گی, ہمیں پتہ ہوگا تمہیں 3 وقت کا کھانا مل رہا ہے, تمہارے بچے تم سے نہیں ملے, وہ تمہیں مل لیں گے, سال ہو گیا وہ نہیں ملے. لیکن عمران خان صاحب کی مجھے ہدایت تھی کہ پارٹی کی تنظیم, پارٹی کی ٹکٹنگ پروسیس, الیکشن پروسیس, اور سارے ہمارے کیسز جو چل رہے ہیں اور ہمارے جو لوگ ورکرز بکھرے ہوئے ہیں, ان سب کو ہم نے پنجاب میں جوڑ کے رکھنا ہے. کسی نہ کسی ایک سینئر شخص کو تو ضرورت تھی نا اس سارے کو لیڈ کرنے کی, اور پیچھے سے بیک اینڈ سے چیزوں کو مینیج کرنے کی. بہت سارے کام ہوتے ہیں جو بیک اینڈ سے پارٹی کی تنظیم کے حوالے سے ہوتے ہیں. آپ یقین مانیں, اس مفرور حالت میں بھی صبح سے شام تک ہمیں ٹائم نہیں ملتا, ایک کے بعد دوسرا ایشو اور دوسرے کے بعد تیسرا ایشو جس پہ ہماری میٹنگز ہو رہی ہوتی ہیں زوم کے اوپر. تو میرے تو گھر والے ایکچولی بڑے دیر سے کہہ رہے تھے, لیکن مجھے عمران خان صاحب کی سخت ہدایت تھی. میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں عارفہ کہ یہ جو زندگی میں نے 1 سال میں گزاری ہے, اگر یہ جیل سے بدتر نہیں تھی تو یہ جیل سے بہتر بھی نہیں تھی. اس کے اندر آپ کو بہت زیادہ سٹریسز ہوتے ہیں, آپ کا کوئی مقام یا ٹھکانہ نہیں ہوتا, آپ کے گھر والوں کو آپ کے سامنے نظر آ رہا ہوتا ہے کہ جان بوجھ کے ہراساں کیا جا رہا ہے, آپ کی پراپرٹیز میری کو سیل کر دیا گیا, میرے والد صاحب جن کی 82 سال عمر ہے انہیں 2 مرتبہ گرفتار کیا گیا, میری بہنوں کے گھر کے اوپر چھاپے مارے گئے, بدتمیزیاں کی گئیں, میرے گھر کو توڑ دیا گیا اندر جا کے جہاں میں رہتا ہوں, میری رہائش ہے, وہاں میرے بزرگ والدین رہتے ہیں. ابھی چند دن پہلے آپ کو پتہ ہے میرے گھر پہ ریڈ ہوا, میرے ملازمین پر تشدد کیا, میرے جانوروں تک کو مارا گیا اور اٹھا کے لے گئے. تو یہ کوئی آسان چیز نہیں ہے ظاہر ہے. تو اس لیے کبھی کبھی میں نے یہ سوچا بھی کہ یار کیوں نہ میں جیل چلا جاؤں, اور بندے کا پولیٹیکل کیپٹل بھی بڑھتا رہتا ہے جیل کے اندر. اور لیکن خان صاحب کا یہ خیال تھا کہ یہ مجھ پر تشدد کریں گے, کیونکہ میں ایک بڑا نام سمجھا جاتا ہوں. میں ہوں تو نہیں, ویسے اپنے آپ کو نہیں سمجھتا, لیکن
کچھ لوگ سمجھتے ہیں اور مجھے توڑنے کے لیے ایک ہائی ویلیو ان کے پاس پرائز آ جائے گا کہ ہائی ویلیو ایک بنایا جائے, ٹارگٹ بنایا جائے. جی ہائی ویلیو ٹارگٹ تھے آپ کافی. ہاں تو ابھی بھی شاید اچھا حماد صاحب یہ بتائیں, خیال تھا کہ اور کسی کو کرے نہ کرے تم کو یہ ہر حد تک جائیں گے تمہیں بلیک میل اور تشدد کرنے کے لیے. لیکن اور خان صاحب یہ بھی کہتے تھے, اور کیا اسی لیے ہاں حماد صاحب کیا اسی لیے ابھی تک مراد سعید صاحب بھی سامنے نہیں آئے, کیونکہ ابھی بھی آپ لوگوں کو ڈر ہے کہ ان کو بھی. ہاں میرا ان سے رابطہ تو نہیں ہے, لیکن میرا اپنا اندازہ یہی ہے کہ مراد سعید صاحب کو بھی بہت سارے خطرات ہیں اور وہ بھی ایک ان کو ہائی ویلیو آپ ٹارگٹ سمجھ لیں اسٹیبلشمنٹ کے لیے ہے. تو بہرحال یہ ایک بڑی عجیب سی بات ہے کہ عوام, یہ بیسیکلی میں تو کوئی چیز نہیں ہوں نا, میں تو ایک سادہ سا آدمی ہوں, میں تو کوئی مجھ سے کیا کسی کو خطرہ ہونا. بیسیکلی تو ہماری جماعت اور ہمارے پیچھے جو عوام کھڑی ہے اس سے خطرہ ہے, عوام کی بے چینی سے خطرہ ہے کہ یہ عوام جو ہے کھڑی ہو جاتی ہے. بالکل صحیح. جی اچھا حماد صاحب یہ بتائیے, بیکاز آبویسلی جیسے آپ نے ذکر کیا آپ کے, تو سر اب خطرہ بھی تو دوسری طرف یہی ہے نا کہ شاید پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے ساتھ, خاص طور پہ عمران خان صاحب کے ساتھ بھی اتنی زیادتیاں ہوئی ہیں کہ آپ لوگ اب کل پاور میں آئیں گے تو یو ول بی ورس دین دا لاسٹ ٹائم یو ور ان پاور. اب آپ نے کیونکہ اتنا مشکل سال گزارا ہے تو مجھے بتائیں کہ اس سے آپ نے, اب جیسے آپ کہہ رہے ہیں آپ نے بہت کچھ سیکھا ہے, بٹ ہیز اٹ آلسو ٹاٹ یو دی امپورٹنس کہ جب آپ پاور میں واپس آئیں تو یو نیڈ ٹو بی کائنڈ ٹو دا پیپل دیٹ آر یور رائیولز, یا آپ لوگ بھی آ کے اب یہی حشر کریں گے جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں؟ اب سچ بتائیے گا, صرف پولیٹیکلی کریکٹ بات مت کریے گا. نہیں پولیٹیکلی کریکٹ بات تو ایکچولی نہیں, میں آپ کو سچ بتاؤں گا اور اپنے دل پہ ہاتھ رکھ بتاؤں گا. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں جو اس وقت ہو رہا ہے, یہ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں تو دور کی بات ہے, یہ تو کبھی ماشاء اللہ کے دور میں بھی نہیں ہوا. مشرف کا دور تو میں نے اپنی ہوش میں دیکھا ہوا ہے, اور اس کے وہ ماشاء اللہ کا دور تھا اور ملٹری آمریت کا دور تھا. وہ تو ابھی جو موجودہ انسانی حقوق کی صورتحال ہے, صحافت کی آزادی کی صورتحال ہے, وہ اس دور میں زیادہ تھی, اس دور میں کم ہے. اور کسی بھی دور میں, کسی ایون ضیاء الحق کے شاید دور میں بھی مخالفین کے ساتھ, مخالفین کی فیملیز کے ساتھ, خواتین کے ساتھ, بچوں کے ساتھ, جانوروں کے ساتھ یہ سلوک نہیں کیا گیا جو آج ہمارے ساتھ کیا جا رہا ہے. ہاں میں یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ ایک لرننگ لیسن ضرور ہے. ہمارا پہلی مرتبہ حکومت میں ہم آئے جب 2018 کے الیکشن میں ہم کامیاب ہوئے, ہمیں زیادہ توجہ دینی چاہیے میڈیا کی آزادی کی طرف بھی, اور اس کو انشور کرنے کے لیے ہمیں زیادہ توجہ دینی چاہیے پولیٹیکل اوپننس کی طرف بھی, اور پارلیمنٹری سوورینٹی کی طرف بھی, اور تمام اداروں کو ان کے حدود میں رکھنے کی طرف بھی ہمیں زیادہ ضرورت دینی چاہیے. پاکستان تحریک انصاف کو بھی جب وہ آئندہ انشاءاللہ تعالی اقتدار میں آئے گی, اور باقی تمام سیاسی جماعتوں کو بھی اگر وہ کبھی اقتدار میں آتی ہیں. تو یہ لرننگ لیسنز تو سب کے لیے ہیں. اور مجھے لیکن افسوس یہ ہوتا ہے کہ جو جماعتیں 30 40 سال سے اس سائیکل سے گزر چکی ہیں, آج وہ خود مارشاء اللہ کے قوانین اور آرڈیننس کو پرومولگیٹ کر رہی ہیں. آپ دیکھیں یہ جو ڈیفیمیشن لا بنا ہے, آپ دیکھیں یہ جو دوسرے تیسرے انہوں نے آرڈیننسز پاس کی, یہ کیا آپ جمہوریت کے نام پہ سارا دن آپ لپ سروس دیتے ہیں اور آپ لیکچرز دیتے ہیں, اور آپ خود اپنے ہی ادوار کے اندر آپ کسی کے کہنے کے اوپر اس طرح کے آرڈیننسز پرومولگیٹ کر کے سوسائٹی کو بند کر رہے ہیں, سوسائٹی کو کلوز کر رہے ہیں, جمہوریت کا گلا گھونٹ رہے ہیں خود وہ لوگ جو سیاستدان ہیں اور اس جمہوری عمل پر ڈپینڈ کرتے ہیں. تو یہ مجھے دیکھ کے ذرا افسوس ہوتا ہے. بہت بہت شکریہ حماد صاحب, آپ نے ہمارے نکالا. ناظرین یہاں پہ لیتے ایک چھوٹا سا بریک. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے سپریم کورٹ کا. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی طرف سے ایک خط سامنے آیا ہے جو انہوں نے برٹش ہائی کمشنر کو لکھا ہے. اپریل میں آسما جہانگیر کانفرنس ہوئی تھی لاہور میں, جہاں جو جین میریٹ ہے برٹش ہائی کمشنر, انہوں نے ایک تقریر کی تھی. اس تقریر کے اندر انہوں نے بات کی تھی جمہوریت کے حوالے سے, اور پھر انہوں نے پاکستان میں جو پچھلے دنوں کے واقعات ہیں, الیکشنز میں تاخیر اور پھر الیکشنز کا ہونا, جو سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ آیا تھا, بلے کا نشان لے لیا تھا جو پاکستان تحریک انصاف سے, انہوں نے ایسے ایشوز کا ذکر کیا تھا.
उन्हीं का गालबन जवाब दिया सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने एक तफसीली ख़त में जो उन्होंने लिखा, जिसमें उन्होंने एक्सप्लेन किया कि क्या क्या फ़ैसले हुए और सुप्रीम कोर्ट ने कौन से बहुत अहम सियासी इश्यूज़ के ऊपर फ़ैसले भी किए हैं, जिनमें से एक ये बल्ले के निशान वाला था। और ये ख़त उन्होंने ब्रिटिश हाई कमीशन को भेजा और ये ख़त अब पब्लिक भी हो गया है और उस पर अब सवाल भी उठ रहे हैं, एक बहस भी हो रही है कि क्या इस तरह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ये ख़त लिखना चाहिए था, एक जो एम्बेसडर हैं उनको। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद नात मलिक साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत गहरी नज़र रखते हैं सुप्रीम कोर्ट पे। वेलकम टू द शो सर। सर सबसे पहले तो ये बताएं कि ये अप्रैल में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, ये जून का महीना आ गया है, ये ख़त लीक होके एकदम सामने आया या ऑफिशियली सुप्रीम कोर्ट ने इसको पब्लिक किया है? व्हाट्स द स्टोरी बिहाइंड इट? देखिए, बज़ाहिर तो ये लग रहा है कि ये सुप्रीम कोर्ट से ही कहीं जो भी निकला है लेटर। सही, ये लेटर हो सकता है कि किसी के हाथ लग गया। हाथ लग गया, ऑफिशियली नहीं बताया उन्होंने। जी, ऑफिशियली नहीं हुआ। और ये बताया जा रहा है कि थ्रू फॉरेन ऑफिस गया है ये लेटर। अच्छा। फॉरेन ऑफिस को भेज के फिर उन्होंने फिर आगे यूके हाई कमीशन में भेजा है। अब इसमें ये नहीं मालूम कि फॉरेन ऑफिस की एडवाइस उन्होंने क्या की, क्या वो इस मामले में, क्योंकि अमूमन ये होता है कि फॉरेन ऑफिस एडवाइस करता है कि जी ये लेटर है, इससे कोई बायलैटरल रिलेशनशिप इफेक्ट हो रहे हैं या नहीं हो रहे, अब इसका नहीं मालूम। लेकिन ये 3 मई का जो है वो लेटर था और इसमें बज़ाहिर जो मेन उनका चीफ जस्टिस काजी फैसा जो वो जस्टिफाई कर रहे थे वो जनवरी 13 का आर्डर है कि जी, जिसमें उन्होंने कहा कि पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन इलीगल है, जिसकी बुनियाद पे उनको बल्ले का निशान नहीं मिला। तो बज़ाहिर जिससे भी बात हुई, उनके जो हामी वकला हैं वो भी समझ रहे हैं कि अनकॉन फॉर गैर ज़रूरी तौर पे ये एक कंट्रोवर्सी आ गई। ज़रूरी ही नहीं था कि इस किस्म का लेटर लिखा जाता। बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने ब्रिटिश हाई कमिश्नर की स्पीच ही नहीं सुनी, लेकिन इस लेटर के बाद जो है उन्होंने सुननी पड़ी कि क्या कहा था उन्होंने। तो बज़ाहिर ये है कि चीफ जस्टिस काजी फैसा माजी में भी, जब जस्टिस काजी फैसा थे उस वक्त भी इस किस्म के लेटर लिखते थे, वहाँ कुछ ना कुछ बेनिफिट। माफ करिएगा हसनात साहब, आपकी बात काट रही हूँ, वो खत इंटरनल कम्युनिकेशन होती थी, पब्लिक भी हो जाती थी, जो एक हम कह सकते हैं एक ऐसी रिवायत है जो चली आ रही है। जैसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का जो खत था वो भी तो मंजर आम पे आ गया, बट इसकी नौयत तो फर्क है। बिल्कुल ये है। और क्या माजी में कोई, आप क्योंकि वकला से मिलते रहते हैं, सीनियर वकला भी होते हैं, क्या माजी में ऐसा कोई एग्जाम्पल किसी को याद है या मालूम है जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक एम्बेसडर को या फॉरेन मिशन को खत लिखा हो अंदरूनी मामलात पर? लेकिन नहीं, ऐसी बात नहीं है। कोई ऐसा, मैंने कुछ वकला से पूछा, उन्होंने कहा कोई ऐसी नहीं है। लेकिन चीफ जस्टिस काजी फैसल ने बहुत सारी प्रेसिडेंट बनाई हैं, तो ये एक और उन्होंने प्रेसिडेंट बनाई है। अब इस पे क्रिटिसिज्म भी बहुत ज़्यादा आ रहा है क्योंकि अभी रिव्यू पेंडिंग है उस केस का, जिसमें वो जस्टिफाई कर रहे हैं कि जी फैसला बिल्कुल ठीक था। फिर उनका ये था कि देखिए, मैंने इलेक्शन जो है 8 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट का उसमें बड़ा रोल था, 12 दिन में हमने इंश्योर कराया कि जी इलेक्शन 8 फरवरी को होंगे। उससे पहले प्राइम मिनिस्टर, सदर पाकिस्तान और चीफ इलेक्शन कमिश्नर, इलेक्शन कमीशन एग्री नहीं कर रहे थे डेट पे, इस चीज़ का वो क्रेडिट ले रहे थे इलेक्शन के इनेकाद का। अब जो इलेक्शन कैसे हुई है उसका वो खामोश रहे थे। फिर और जो इलेक्शन में ताखीर हुई है, जिसको इफ आई एम नॉट रॉन्ग, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, सुप्रीम कोर्ट के उसी फैसले ने उसको मोरलेस लीगल कवर प्रोवाइड कर दिया। 90 दिन के अंदर इंतखाबात के मामले में वो खामोश की क्यों नहीं हुआ इलेक्शन, वजह क्या थी, उस पर उस तरफ गए ही नहीं, उन्होंने जुडिशियल रिस्ट्रेन। अब यही बात आ रही है कि एक तरफ कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन थी 90 दिन के अंदर इंतखाबात, उसमें सुप्रीम कोर्ट खामोश, और यहाँ एक लीगल ऑब्लिगेशन प्रोसीजर जो है वो फिलहाल या जो भी इंट्रा पार्टी इलेक्शन, उस बुनियाद पे आपने एक पार्टी के वोटर को डिप्राइव किया कि वो जो है वो उस सिंबल पे जिस पे वो मोहर मारना चाह रहे थे वो अवेलेबल नहीं था। अच्छा हसनात साहब, यहाँ ऑब्वियसली एक और सवाल भी उठता है और वो ये सवाल है कि क्या ये जो खत है, जैसे आपने कहा कि काजी साहब यू नो करते हैं, नई रिवायात वो सेट करते हैं, सो दैट इज़ ऑल्सो देयर, बट क्योंकि कोर्ट में इस वक्त हम कह सकते हैं कि हमें बहुत सियासत है या फ्रिक्शन है, जो भी लफ्ज़ आप इस्तेमाल करना चाहें, क्या ये भी उससे लिंक्ड है कि क्योंकि और भी बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, बहुत सारी तनकीद काजी फायजीसा साहब पे गालबन कोर्ट में भी गुफ्तगू हो रही है, कोर्ट के बाहर भी हो रही है, तो ये ख़त भी उसी
कड़ी का एक हिस्सा है कि काजी साहब को एहसास है कि ये गुफ्तगू और जगहों पे भी हो रही है? देखिए, वो जो हम चीफ जस्टिस काजी फैसल को देखा है कि वो जब स्टैंड पोजीशन ले लें तो उनको कोई परवाह नहीं कि कोई क्या कह रहा है, और वो उस पर फॉर्म रहते हैं। जनवरी 13 के आर्डर पे उन पे बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म आया, लेकिन हम देख रहे हैं कि बार बार वो मजीद उसको जस्टिफाई करते हैं। बट सर, जब वो जस्टिफाई करते हैं तो उससे यही एहसास होता है ना कि उनको भी एहसास है कि ये तनकीद हो रही है, मतलब कि स्टैंडिंग फर्म। उनके लिए सेटबैक ये है कि जो माजी में जो उनके वकला सपोर्टर थे, जो उनकी जूरिस्प्रूडेंस को, उनके पॉइंट ऑफ व्यू को सपोर्ट करते थे, उन्होंने ही कहा कि ये वर्स्ट जजमेंट है रिसेंट पास। ये उनके लिए सेटबैक है, लेकिन फिर भी वो इस चीज़ को हम देखते हैं कि जो भी किसी मामले में भी इस वक्त उन्होंने पोजीशन ली हुई है उससे वो पीछे नहीं हटे और कंसिस्टेंट जा रहे हैं। बज़ाहिर ये लग रहा है कि जस्टिस काजी फैसल और चीफ जस्टिस काजी फैसल की अप्रोच में फ़र्क है। जस्टिस काजी फैसल जो है वो चीज़ों को और तरीके से देखते थे, चीफ जस्टिस काजी फैसल जो है वो मुख्तलिफ तरीक़ों से देख रहे हैं। जैसे आप देख रहे हैं कि अब मीडिया की फ्रीडम पे कोई भी हाई प्रोफाइल केस होता था तो वो कहते थे कि मीडिया की आज़ादी नहीं है मुल्क में। एक दफ़ा उन्होंने सहाफ़ियों से कहा कि जी आप बताएं कि मीडिया आज़ाद है, हाथ खड़े करें, तो किसी ने नहीं खड़े किए। उन्होंने कहा जी अब बताएं कि मीडिया आज़ाद नहीं है, तो वो हाथ खड़े करें, तो सबने खड़े कर दिए। तो अब वो इस किस्म के पोल नहीं कराते कोर्ट रूम में। इसके अलावा इसके अलावा जो है वो लाइव स्ट्रीमिंग का मामला, अब उन्होंने क्रेडिट वो लेते हैं कि जी मैंने शुरू की, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन उसमें भी वो पिक एंड चूज कर रहे हैं। जब भी कोई सेंसिटिव नेचर का केस आता है जिसमें उन्होंने कोई इस किस्म के रिमार्क देने हैं जो हमारे एग्जेक्टिव या मुक़्तदर हल्कों को कोई क्वेश्चन करें या उनको कोई पसंद ना आए, तो उनमें लाइव स्ट्रीमिंग नहीं होती। जर्नलिस्ट की हरासमेंट के हवाले से जो सो मोटो केस है उसमें 2 हेयरिंग जो है उसमें लाइव स्ट्रीमिंग नहीं हुई। अभी इमरान खान का मामला है, आज उसमें केस लगा हुआ था, तो उसमें उन्होंने कहा जी ये पब्लिक इंटरेस्ट का ही केस नहीं है नैब लॉ का, ये तो कॉन्स्टिट्यूशनल एक इशू है जिसमें हमने लीगल डिबेट करनी है। तो सर वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर पे जो हम इतनी टेक्निकल डिबेट सुनते रहे थे मेरे जैसे लोग, वो क्या था फिर? बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है। देखें, जो चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो मेन स्ट्रीम मीडिया हो, जो हमारी एग्जीक्यूटिव की सोच है, बज़ाहिर ये लग रहा है कि चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट में भी वही अब सोच है। सोशल मीडिया के हवाले से भी वो कहते हैं कि ये वबा है। तो ये चीज़ बड़ी मुश्किल हो रही है कि गो के जुडिशरी में अब विद इन मेजॉरिटी जजेस जो हैं वो सवालात उठा रहे हैं इस वक्त जो जिस तरीके से, लेकिन जो हेड है वो बड़ा मैटर करता है, चाहे वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान हो चाहे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे निकाला। नाज़रीन यहाँ पे लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, विल बी राइट बैक, फिर अब बात करेंगे बलूचिस्तान के हवाले से। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के आखिर में हम जिक्र करेंगे पाक ईरान बॉर्डर पे जो एक अफसोसनाक वाक़या हुआ। वहाँ फोर्सेस इरानियन और पाकिस्तानी फोर्सेस के दरमियान फायरिंग हुई गुज़िश्ता रोज़, और जो वहाँ पाकिस्तानी बाशिंदे भी हलाक हुए और 3 ज़ख्मी हुए। इस वाक़े में जो लोग हलाक हुए उनका ताल्लुक़ जो था वो वाशक से था और क्वेटा से भी था। इस सारे मामले पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद नीम शाहिद साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, डॉन न्यूज़पेपर से इनका ताल्लुक़ है, क्वेटा से हमें ज्वाइन करें। वेलकम टू द शो सर। जी सलीम साहब, ये क्या वाक़या था, किस तरह फायरिंग पेश आई? ये जो है ना, ये एक्सचेंज ऑफ फायर नहीं हुआ है, बल्कि ऐसा है कि ईरानियन जो बॉर्डर गार्ड्स हैं उन्होंने फायरिंग की है, और जो इतलात हैं वो ये कि ये पाकिस्तानी इलाके में आकर इन्होंने फायरिंग की है। वहाँ से जो इतलात मिली हैं वो ये कि कुछ लोग जो थे वो पाकिस्तानी जो थे वो एक गाड़ी में जा रहे थे और उस गाड़ी पर फायरिंग हुई है। और जो काम है वहाँ पे, जो वहाँ के डिप्टी कमिश्नर हैं, उनका कहना है कि ये शायद इस वजह से फायरिंग की उन्होंने कि जो ईरानियंस थे उन्होंने उनको रोकने की कोशिश की है, लेकिन वो रुके नहीं, जिसके बाद उन्होंने फायरिंग की और जिसमें 4 पाकिस्तानी जो हैं वो उसमें मारे गए हैं और 3 ज़ख्मी हुए हैं। और लेकिन साथ ही ये भी इतलात हैं कि जो ये लोग जो थे जो मारे गए हैं, ये असल में वहाँ पे जो तेल का कारोबार है बॉर्डर पे, ये शायद किसी बट सलीम साहब ये बताइएगा कि अगर ये तेल का कारोबार भी कर रहे थे और गालिबन शायद इरानियन फोर्सेस ने उनको रोकने की कोशिश भी इसीलिए की,
तो सर वो क्रॉस कर गए ओवर टू द पाकिस्तानी साइड और उनको चेज करते करते इरानियन फोर्सेस भी पाकिस्तान में दाखिल हो गए जब ये वाक़या पेश आया? जी हाँ, ये जो इलाका है जहाँ पे ये वाक़या हुआ है वो काफ़ी दुश्वार गुजार इलाका है, पहाड़ी इलाका है, और उसमें उसी रास्ते से जो है वो तेल की जो रसद है वो पाकिस्तान आती है ईरान से, और बहुत बड़ी तादाद में आपको पता है कि वहाँ पे लोग जो है इस कारोबार में इन्वॉल्व हैं। क्योंकि एक ज़ख्मी का ये कहना था कि वहाँ पे वो तेल के जो सप्लाई है वहाँ से आने की उसका इंतज़ार कर रहे थे। उस दौरान जो है ना ईरानियन फोर्सेज जो है उन्होंने फायरिंग की जिससे उनके लोग मरे। उसका तो ये भी कहना था कि उसमें ईरानी भी उनकी भी ईरानियन जो है उनकी भी मौत वाक़या हुई है, और जो ईरानियन लोग थे, जो ईरानियन फोर्स के लोग जो थे वो उनको उठा के ले गए, और एक पाकिस्तानी जो है जो ज़ख्मी है, ज़ख्मियों में से एक पाकिस्तानी को भी उठा के ले गए जो अभी तक वापस नहीं है। डिप्टी कमिश्नर जो है वाशिक के, उन्होंने भी ये बताया कि अभी तक एक पाकिस्तानी जो कि दूसरों के साथ ज़ख्मी हुआ था उसको अभी तक वापस नहीं किया उन्होंने। तो ये वाक़यात इस किस्म के वहाँ पे आमतौर पे होते रहते हैं, और इससे पहले भी कई दफ़ा हुए हैं, और ईरानियन फोर्सेस अपने इलाके में दाखिल होने पे भी बाज़ औक़ात फायरिंग करती हैं, और वहाँ से क्योंकि देखें वहाँ बहुत रश हो जाता है, वहाँ पर जो लोग इस कारोबार में मुलविस हैं दोनों तरफ से हैं, ये नहीं है कि पाकिस्तान की तरफ से, बल्कि ईरानियंस भी बहुत बड़ी बहुत बहुत शुक्रिया सलीम साहब, आपने हमारे निकाला। नाज़रीन आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक ऑन मंडे नाउ।